बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान सोहेल मलिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हक़ की आवाज़। नाज़रीन, हुकूमत ने हिंदू बरादरी के लिए इस्लामाबाद में मंदिर तामीर करने का ऐलान किया, जिसके बाद मजहबी तंजीमों ने शदीद मुखालफत की। हुकूमत ने CDA को काम करने से रोक दिया। जब बात पहुंची अदालत तक तो अदालत ने केस को निपटाते हुए इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से ये राय तलब की कि बताया जाए कि क्या सरकारी खर्च पर मंदिर तामीर किया जा सकता है या नहीं। आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के चेयरमैन डॉक्टर किबला अयाज साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने का। सर, मंदिर के हवाले से आपकी राय तलब की गई है, इस बारे में इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल जो सूरत हाल है वो ये है कि ये फ़ैसला वज़ीर आज़म पाकिस्तान का है कि इस मामले पर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से राय तलब की जाए। और परसों हमें ख़त मिला है वज़ारत मज़हबी उमूर की तरफ से, जो मबनी है उसी हुक्म पे जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने दिया है। और उससे जो ख़त हमें मिला है उसमें हमसे एक मुतय्यन सवाल किया गया है। और मुतय्यन सवाल ये है कि क्या कोई गैर मुस्लिम नई इबादतगाह के लिए सरकारी फ़ंड फ़राहम किया जा सकता है या नहीं। तो ये मुतय्यन सवाल है जो हमसे पूछा गया है। लेकिन यकीनन जब हम इस मुतय्यन सवाल का जवाब देंगे तो इससे जो मुतअल्लिक़ा इसके पहलू हैं कि जो गैर मुस्लिम शहरी हैं उनकी हैसियत क्या है, गैर मुस्लिम शहरियों की अगर इबादत की इजाज़त है तो फिर जब इबादत की इजाज़त आपने दी तो फिर इबादतगाह की इजाज़त है या नहीं है। इस तरह शरई अहकाम जो हैं इब्तिदा में कुरान और सुन्नत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर दरमियान में जब इस्लाम एक मज़बूत ममलकत के तौर पे मुसलमान ज़ाहिर हुए तो उस वक्त अक़लियतों के साथ क्या रवैये थे, और आज की सूरत हाल के जब कौमी रियासतों के बाद के दौर से हम गुज़र रहे हैं तो ये तमाम पहलू जो हैं ये हमारे मुताले में होंगे। आप क्या समझते हैं, ये जो सारी सूरत हाल चल रही है इसको लेकर पड़ोसी मुल्क भारत में जो बसने वाले हमारे मुसलमान भाई हैं उन पर कितना असर पड़ेगा? यकीनन जो दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं, मसलन गैर मुल्की बिलखुसूस मगरबी दुनिया में एक बहुत बड़ा तबका जो है उसको इस्लामोफोब कहते हैं। इस्लामोफोब वो लोग हैं कि जो मुसलमानों को और इस्लाम को एक ख़तरे और एक दुनिया के लिए तहज़ीबी चैलेंज के तौर पर पेश करते हैं। यकीनन वो फ़ायदा उठा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि देखें, हमने तो आपको पहले ही कहा था कि मुसलमान जो हैं वो गैर मुस्लिमों को बर्दाश्त नहीं करते, अक़लियतों को हुकूक देने के लिए तैयार नहीं है। अदराइजेशन यानी गैरियत का जो तसव्वुर है वो इनके यहाँ बहुत रासिख़ है। जो मुस्लिम मुखालिफ तबक़ात हैं इंडिया के अंदर, यकीनन वो बतौर मिसाल ये पेश कर रहे हैं कि देखें, कश्मीर के बारे में तो मुसलमान कहते हैं कि मुसलमानों के साथ ज़्यादती हो रही है, तो यहाँ अब इस्लामाबाद में हिंदुओं का मंदिर जो है इसको बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। तो यकीनन ये बात जो है ये इस वक्त, और अब जबकि मीडिया जो है वो बहुत ही बैनुल अक़वामी हो गया है, तो ये बातें तो यकीनन हो रही हैं। सर, हिंदू बरादरी का कहना है कि हमारा भी हक़ है, हम पाकिस्तानी हैं, हम भी टैक्स देते हैं, हमारा भी हक़ है कि हमारी इबादतगाहें तामीर की जाएं ताकि हम वहाँ पे आज़ादाना जाके अपनी इबादत कर सकें। इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, माइनॉरिटीज़ की जो हमारी अक़लियती बिरादरी है, गैर मुस्लिम कम्युनिटी है, उनकी शिकायत हैं और वो शिकायत की नौइयत मुख्तलिफ़ है। अब अगर आप तारीख़ी हवाला देखें तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का तारीख़ी हवाला जो है वो अक़लियतों के हवाले से, यानी जो गैर मुस्लिम कम्युनिटी है, इस हवाले से बहुत बेहतर रहा है। ये आप देखें, हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद में चर्चिज़ हैं, गिरजाएँ, कलीसाएँ हैं, मंदिर सिंध के अंदर और हर जगह मौजूद हैं, गुरुद्वारे हर जगह मौजूद हैं। कभी कोई ऐसा मसला नहीं रहा। इनकी बाकायदा हिफाजत भी हुई है, इनकी इबादत की मुकम्मल आज़ादी है, इनके अपने स्कूल्स हैं बिलखुसूस मसीहियों के।
تو یہ مسئلہ سچ کبھی ایسا نہیں رہا کہ وہ یہ شکایت کریں کہ ان کی عبادت کے اوپر کوئی پابندی لگائی گئی ہے. کوئی پابندی نہیں ہے. سندھ میں آپ دیکھیں ہر جگہ جہاں بڑی تعداد سکھوں کی ہے، گردوارے خیبر پختونخوا میں آپ دیکھیں تو دیہاتی علاقہ ہے بنیر، لیکن وہاں پہ سکھوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، ان کے گردوارے ہیں. تو یہ مسئلہ اتنا بڑا رہا نہیں ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ یہ جو اس وقت اسلام آباد بندر کا آیا، اس میں کچھ ابلاغ یعنی کمیونیکیشن کے کچھ پرابلمز آ گئے کہ جنہوں نے ہماری یہ پوری روایت جو ہے اتنی خوبصورت ماضی کی 1947 سے لے کے اب تک اس کو گہنا دیا ہے، ورنہ اس قسم کی کوئی صورتحال ہمارے ہاں نہیں رہی. سر اب کیا سمجھتے ہیں کہ اس سارے معاملے پر علماء اکرام جو ہے وہ اپنا کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے علماء کرام کا ایک جو اس وقت صورتحال ہے وہ تو ان کی ایک بہت بڑی تعداد وہ یہ کہتی ہے کہ سرکاری فنڈ یہ مندر کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا. اس کے علاوہ ان کے ہاں یہ بات بھی کچھ ہمارے علماء کرام جید علماء کرام ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ پرانے جو جگہیں ہیں عبادت گاہیں ہیں ان کو تو برقرار رکھا جا سکتا ہے، ان کی تعزین و آرائش کے لیے بھی مدد دی جا سکتی ہے، لیکن نیا چرچ یا نیا مندر نئی عبادت گاہ اس کی تعمیر جو ہے اس کی اجازت نہیں ہے. اب یہ حوالہ بھی ظاہر ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ نئی صورتحال میں جب کوئی اگر واقعی آبادی بڑھ رہی ہے کسی کمیونٹی کی تو کیا پھر یہی حکم جو ہے اس کو موجودہ دور میں بھی برقرار رکھا جائے گا یا نہیں. تو یہی سوال ہمارے پاس ہے اور ہم نے اس سوال پہ صرف علماء کرام کو نہیں بلکہ جو آئین کے ماہرین ہیں، جو قانون کے ماہرین ہیں یا معاہدات کے ماہرین ہیں ان سے بھی مشورہ کرنا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں نہرو لیاقت پیکٹ بھی ہے 1950 کا کہ جس میں قائد اعظم لیاقت علی خان وزیر اعظم پاکستان اور نہرو وزیر اعظم ہند کے درمیان ایک پیکٹ ہوا تھا، وہ موجود ہے، معاہدے کا حصہ ہے. تو یہ تمام چیزیں ہم دیکھیں گے علماء کرام کے مشورے کے ساتھ اور اس طرح پھر آگے بڑھیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل چیزوں کو بہتری کی طرف کس طرح لے کے جا سکتی ہے؟ دیکھیں اگر ہم ایک کلیکٹیو وزڈم، اجتماعی وزڈم، دانش سے کام لیں تو بڑے میدان ہیں کہ جس میں ہم صورتحال کو بہتر بنا سکتے ہیں. ایک سماجی ارتباط کی ضرورت ہے، صرف مسلکی یا مذہبی تنازعات نہیں ہیں بلکہ ہمارے ہاں اور بھی بہت زیادہ مسائل ہیں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر ایک مجلس دانش ہو، ایک تھنک ٹینک ہو، تاکہ وہ مسلسل اس معاملے پہ سوچے کہ ہم موجودہ مشکل صورتحال میں جو پاکستان کو درپیش ہے، جس میں FATF کے مسئلے بھی ہیں، بین الاقوامی ایک تاثر بھی ہے، کرونا کی وجہ سے ظاہر ہے کہ ہمارے مسائل کی نوعیت بھی دوسرے ممالک سے مختلف ہے کیونکہ ہماری معاشی صورتحال پہلے سے چیلنجڈ تھی. پھر تنازعات ہمارے درمیان موجود ہیں، وہ مسلکی بھی ہیں، اس میں خطے کی جو صورتحال ہے اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. تو ایک مجلس دانش ہو، تھنک ٹینک ہو کہ جو مشاورت کرے اور یہ مشاورت جو ہے وہ اس اصول پہ ہو کہ ہم موجودہ مشکل صورتحال میں پاکستان کے لیے کتنا اچھا سپیس بنا سکتے ہیں دنیا میں رہنے کے لیے. ایک حوالے سے کوششیں جو بہت تشویشناک ہیں وہ یہ ہیں کہ پاکستان کے اندر مسلکی تنازعات کی کوئی صورت بنائی جائے. پچھلے مہینے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ کمنٹس سماجی ذرائع ابلاغ پہ ایسے آئے کہ جو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے خلاف، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خلاف. تو یہ ایک خطرہ تو یقیناً بالعموم محسوس کیا جاتا ہے، لیکن کوئی بین المذاہب تنازع کی صورت انشاءاللہ، یعنی مختلف جو ہمارے ریلیجنز ہیں، مذاہب ہیں، ان کے درمیان تنازع کی کوئی صورت انشاءاللہ نہیں ہوگی. بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. ناظرین، اس سے پہلے کہ یہ مندر کسی بڑے سانے کو جنم لے،
حکومت اور مذہبی تنظیموں کو مل بیٹھ کر اس کا کوئی حل نکالنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت ہمارا ملک کسی بڑے سانے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اگلے پروگرام میں ہم ایک کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سہیل ملک کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔